बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। हमजा शहबाज बहुत बुरी तरह फंस चुका है और आइंदा आने वाले 30 दिन ना सिर्फ हमजा शहबाज बल्कि शरीफ खानदान पर भी इंतहाई भारी गुजरने वाले हैं। जी हां, यानी कि जून का महीना कैसे और क्यों, तफसीलात आपको बताएंगे। पंजाब एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने वाला है। बड़ी अदालत इस हवाले से क्या अहम तरीन फैसला करने जा रही है, इसका जवाब भी और खबर आपको इस वीलाग में देंगे और आपको यह बताएंगे कि न्यूट्रल्स क्यों खामोश हैं और इंपोर्टेड हुकूमत इस वक्त किन मसाइल से दो चार है, अगले 30 माह क्यों अहम है। यह मामला इस अहम तरीन वीलाग में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हमजा शहबाज की वजारत आला के हवाले से केस की समाअत थी, उसकी कुछ तफसीलात आपके सामने रखते हैं ताकि यह सारा मामला आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाए कि कैसे हमजा शहबाज शरीफ जो है वो बुरे तरीके से फंस चुके हैं। जनाब, मामला कुछ यूं है कि हमजा शहबाज ने आज अदालत आलिया के अंदर एक जवाब जमा कराया। उस केस में, उस जवाब में उन्होंने प्ली क्या ली। ये मामला अब ना सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हमजा शहबाज के खिलाफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट भी इस सारे मामले के ऊपर आज खुद नोटिस ले सकती है। जवाब कुछ यूं था जनाब हमजा शहबाज का कि आर्टिकल 63A से मुतल्लिक अदालत उज़्मा का फैसला वज़ीर आला के इंतखाब पर लागू नहीं होता। चंद दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक फैसला सामने आया कि जिसमें यह कहा गया था कि जो मुनरफ अरकान हैं और वो जनाब अली नाअहल करार दिए गए, उनका वोट जो है वो नहीं गिना जाएगा और अगर वो अपनी पार्टी जो है वो फैसले के खिलाफ वोट देंगे तो वो नाअहल हो जाएंगे और वही वोट लेकर जो हमजा शहबाज हैं वो पंजाब के वज़ीर आला मुंतखब हुए थे। इसके ऊपर जब केस गया लाहौर हाई कोर्ट तो उन्होंने जनाब जवाब ये जमा कराया। उन्होंने कहा कि जनाब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से की गई आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह वज़ीर आला के इंतखाब पर लागू नहीं होती और उन्होंने अदालत से यह इस्तदा की कि इस दरख्वास्त को मुस्तरद करते हुए दरख्वास्त गुजार पर जुर्माना आयद किया जाए। और इससे पहले मुनीर अहमद ने लाहौर हाई कोर्ट से यह दरख्वास्त की थी कि हमजा शहबाज के बतौर वज़ीर आला पंजाब इंतखाब के खिलाफ उनकी दरख्वास्त को PTI समेत दीगर फ़रीक़ैन की दरख्वास्तों के साथ क्लब किया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस पर आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह करते हुए मुनरफ अरकान को नाअहल करार दिया जो है वो दिया था। अब मामला जनाब यूं है कि हमजा शहबाज 197 वोटों के साथ वज़ीर आला मुंतखब हुए थे, जिनमें से 25 वोट जो है वो नाअहल हो गए, ख़त्म हो गए और अब उनके वोटों की जो तादाद है वो 172 रह गई और उनको 186 वोटों की ज़रूरत है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त ऐवान में 173 अरकान की अक्सरियत हासिल है और अगर मखसूस नशिस्तों पर उनके हक में नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास वाज़िया अक्सरियत हो जाएगी। अच्छा, क्योंकि मामला इंतखाबात की शफाफियत का था, सवालात खड़े हुए तो 17 मई को यह फैसला दिया था सुप्रीम कोर्ट में, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उन तमाम 25 अरकान को जो है वो डी-सीट कर दिया था। अब मामला यह हुआ है कि इसी मामले के ऊपर महमूद रशीद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने भी हमजा शहबाज को ओहदे से हटाने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी और उन्होंने अपनी दरख्वास्त में जो है वो हमजा शहबाज को और उसके साथ साथ जो चीफ सेक्रेटरी हैं उनको फरीक बनाया है और दरख्वास्त में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि आर्टिकल 63A की तशरीह के बाद हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे, वो अब अक्सरियत खो चुके हैं। और दरख्वास्त में यह कहा गया कि हमजा शहबाज गैर कानूनी तौर पर मनसब इस्तेमाल कर रहे हैं वज़ीर आला का और उन्हें मनसब से हटाया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने मियां महमूद रशीद की दरख्वास्त पर कहा कि आपकी दरख्वास्त को मरकजी केस के साथ सुना जाएगा। यह है वो अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट जिसके बाद हमजा शहबाज इस वक्त बुरी तरह से फंस चुके हैं और पंजाब की हुकूमत ख़त्म होने के बाद ये मामला जो है वो मरकज़ की तरफ भी जा सकता है, क्योंकि इस वक्त मरकज़ की जो इम्पोर्टेड हुकूमत है उनका तमाम तर जो दारोमदार है वो पंजाब की हुकूमत के ऊपर है। अगर पंजाब उनके हाथ से निकल जाता है तो फिर सिर्फ और सिर्फ मरकज़ की हुकूमत रखने का उनके पास कोई जवाब जो है वो नज़र नहीं आता और मामलात नए इलेक्शन की जानिब जो है वो बढ़ सकते हैं। अब इसी दौरान एक अहम तरीन इंटरव्यू जो है वो साबिक जो FIA के मुअत्तल प्रोसिक्यूटर है, मुअत्तल जो कर दिए गए थे, उनकी जानिब से एक इंटरव्यू सामने आया जिनका नाम सिकंदर जुल्कुरनैन है और FIA के मुअत्तल स्पेशल प्रोसिक्यूटर सिकंदर जुल्कुरनैन ने सनसनीखेज इंकशाफात किए। ये मामला डायरेक्ट हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के साथ जुड़ा हुआ है। अपने खुसूसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि
یہ جو جواز دیا جا رہا ہے کہ منی لانڈرنگ کیس میں پیش نہیں ہو رہا تھا اس لیے ہٹا دیا، معاملہ یہ نہیں ہے۔ مجھے پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ دونوں ملزمان یعنی شہباز شریف اور حمزہ شہباز وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں، اور 10 اپریل کو یہ پیغام مجھے ڈی جی ایف آئی اے کی جانب سے مل گیا تھا۔ اب یہ ان کا انکشاف انتہائی خوفناک ہے۔ سپریم کورٹ کے اندر پہلے ہی یہ معاملہ چل رہا ہے، ایف آئی اے اور نیب کے کیسز کا ریکارڈ جو ہے وہ خردبر کرنے کے حوالے سے، تبدیلیوں تعیناتیوں کے حوالے سے سپریم کورٹ اس معاملے کے اوپر سو موٹو نوٹس جو ہے وہ لے چکی ہے۔ تمام تر تفصیلات بھی اس حکومت امپورٹڈ حکومت سے طلب کر چکی ہے۔ ایسی صورتحال کے اندر جو سابق اسپیشل پروزیکیوٹر ہیں اسکندر ذوالقرنین، ان کی یہ سٹیٹمنٹ پھر انہوں نے یہ کہا کہ کس طرح سے جو ہے وہ ایک دباؤ تھا جو تھے جو ڈی جی ایف آئی اے کے متعلق انہوں نے بتایا، مرحوم جو ڈاکٹر رضوان تھے، کہ ان کے اوپر کس قسم کا یہ دباؤ تھا، میگا کیسز کا دباؤ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر رضوان ایک حساس آدمی تھے اور وہ دباؤ برداشت نہ کر سکے۔ ماضی میں اس قسم کی مثالیں موجود ہیں کہ کئی تفتیشی افسران جو ہیں وہ ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ یہ جو ایسا کیس ہے اس کو سمجھتے ہیں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کا منی لانڈرنگ کے حوالے سے، کہ اگر اس معاملے کو آگے چلنے دیا جاتا، اگلے 7 دن کے اندر جو تاریخ دی گئی تھی، اگر فرد جرم عائد ہو جاتی تو اگلے 6 ماہ کے اندر یہ تمام تر معاملہ ثابت ہو جانا تھا، اس کے منطقی انجام تک پہنچانا تھا، اور منی لانڈرنگ کے حوالے سے یہ ایک انتہائی آئیڈیل کیس تھا، اور تمام تر ثبوت جو ہیں وہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے حوالے سے مکمل تھے۔ اب آپ اس کو دیکھیے کہ کس طرح سے 10 اپریل کو انہیں روکا گیا، اور اس کے بعد 11 اپریل کو شہباز شریف آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ایک پورا ماحول بنایا جاتا ہے کہ پنجاب کی حکومت کس طرح سے ختم کر کے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے حمزہ شہباز جو ہیں وہ ان کو اقتدار کی کرسی پر بٹھایا جاتا ہے، مرکز میں شہباز شریف آ جاتے ہیں۔ اور یہ انکشاف بھی ہوتا ہے کہ پہلے سے یہ بتا دیا گیا تھا کہ یہ دونوں جو منی لانڈرنگ کے ملزمان ہیں، ان میں سے ایک پاکستان کا وزیر اعظم بننے جا رہا ہے اور دوسرا پاکستان کا وزیر اعلیٰ بننے جا رہا ہے۔ یہ ہے وہ تمام تر معاملہ۔ ان تمام تر معاملات کے بعد اب اہم ترین جو کردار ہے وہ سپریم کورٹ کا ہے، اعلیٰ عدلیہ کا ہے۔ نیوٹرلز اس حوالے سے اس وقت مکمل طور پر خاموش ہیں۔ امپورٹڈ حکومت کی جانب سے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس سارے معاملات میں سے ہمیں نکالیں، کیونکہ یہ کہنا ہے ذرائع کا کہ امپورٹڈ حکومت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان کے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ ادارے جو ہیں وہ ان کے پیچھے کھڑے ہوں گے اور ان کی جو حکومت ہے اس کو آگے لے جا کر چلایا جائے گا۔ لیکن جبکہ نیوٹرلز کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ نیوٹرلز ہو چکے ہیں، اس موقع پر بھی نیوٹرلز ایک دفعہ پھر نیوٹرلز ہیں، خاموشی انہوں نے اختیار کر لی ہے۔ معاملات اب لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جو واقفان حال ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت سپریم کورٹ جس قسم کے گزشتہ ایک ہفتے کے دوران ان کے ریمارکس آئے ہیں یا جو فیصلے آئے ہیں خاص طور پہ آرٹیکل 63A کو لے کے، اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں اگر لاہور ہائی کورٹ میں یہ معاملہ طے نہ ہو سکا، سپریم کورٹ کے اندر پاکستان تحریک انصاف یہ معاملہ لے کر آئی، تو کیونکہ سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ 25 ارکان نااہل ہو چکے ہیں، تو حمزہ شہباز جو ہے وہ شدید ترین مشکلات میں ہوں گے اور پنجاب میں ان کی حکومت ختم ہو سکتی ہے۔ اور اگر اس حوالے سے جو 2 آئینی اور قانونی رائے ہیں کہ اکثریت کے حساب سے معاملہ پاکستان تحریک انصاف کی وزارت اعلیٰ کی طرف جا سکتا ہے، لیکن ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ 186-87 ووٹ جو نصف بنتے ہیں وہ ہر صورت لینا لازم ہوتے ہیں، اس لیے ضمنی انتخابات کی بجائے یہ معاملہ پنجاب اسمبلی کی ڈیزالو ہونے کی طرف جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اگر پنجاب اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے تو مرکز کے اندر جو شہباز شریف کی حکومت ہے وہ بھی شدید ترین خطرے سے دوچار ہے۔ اور اگر یہ جو معاملہ ہے جس کی طرف جو ذوالقرنین صاحب ہیں، اسکندر ذوالقرنین، انہوں نے اشارہ کیا کہ کس طرح سے انہیں ہدایات تھیں کہ نہ پیش ہوں، یہ معاملہ بھی اگر سپریم کورٹ کے اندر جاتا ہے تو پھر حمزہ شہباز کے ساتھ ساتھ شہباز شریف جو ہیں وہ بھی شدید ترین مشکلات کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔